आमुत आज पनुन तारुफ करने खतर पनुन इंट्रोडक्शन करने खतर बे तो सारे माजिन बेनियन बायन बुजुर्गन ये गुजारिश करने खतर कि कल की चीज़ वोट त्राउनुक तो उनसे भी चीज़ इंतखाबात सन असेंबली कुछ यचान अख मौका वो कर तुहद खिदमत तुहद नुमाइंदगी हमने बीजेपी की साजिशों का मुकाबला करना है, बीजेपी के धोखों का हमने हिसाब किताब बराबर करना है। हमें तकसीम करने की जो साजिश रचाई जा रही है उसको नाकामयाब करना है। रोजमर्रा के मुतालबे हैं, चाहे वो नौजवानों को रोजगार को लेके हो, चाहे वो बिजली को लेके हो, चाहे पानी को लेके हो, चाहे राशन को लेके हो, चाहे महंगाई को लेके हो। इंशाल्लाह इन सब चीज़ों का इलाज करना है। और जिस तरह आगा साहब ने आप नौजवानों को अपनी तकरीर में यकीन दिलाया, मैं भी ये यकीन आपको देना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह आपके वोटों के जरिए जब 8 अक्टूबर को नतीजे निकलेंगे तो यहाँ सबसे पहला काम जो है बच्चों का प्लेग्राउंड और लेकिन इसके लिए मेहरबानी करके मैं जानता हूँ ये जमींदारी का वक्त है, आप लोग सब जमींदारी में लगे हुए हो, लेकिन 25 तारीख को आपको 1 घंटा निकाल के पोलिंग बूथ में जाके दूसरे नंबर के बटन जिसके सामने हल का निशान है, यही आपकी जिम्मेदारी का भी निशान है। ये इस जिम्मेदारी के निशान को, इस पहचान को, इस हल के बटन को दबा के मुझे और आगा साहब को दोबारा आपकी खिदमत करने का एक मौका दे दीजिए। यही गुजारिश और यही फरमान और यही मांग करने में यहाँ आया हूँ और इस बात से मैं अपनी तकरीर खत्म कर लूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जब कभी आगा रूहुल्लाह साहब तकरीर करते हैं, जम्मू कश्मीर के हवाले से बात करते हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों के जज्बात के हवाले से बात करते हैं, तो क्या कहते हैं? कहते हैं कि 5 अगस्त 2019 को जो हुआ वो हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं था। वो कहते हैं कि 370 जब हमसे लिया गया, हमसे पूछा नहीं गया। वो कहते हैं कि जब हमारा झंडा हमसे छीना गया, हमारी आईन हमसे ली गई, हमारी शनाख्त, पहचान, वजूद जब हमसे छीना गया, हमारी जमीनें जब खतरे में डाली गई, हमारे बच्चों का रोजगार जब खतरे में डाला गया, इतना सारा कुछ हुआ, ये हमारे मर्जी के मुताबिक नहीं था। और आप आगा साहब की तकरीरों को पसंद करते हो। बीजेपी की मुकम्मल कोशिश है कि इस असेंबली के जरिए आगा साहब की ये बातें बंद हों। उनकी मुकम्मल कोशिश है कि 8 अक्टूबर के बाद जम्मू कश्मीर का ऐसा असेंबली बने जो कि असेंबली से एक ऐसा रेजोल्यूशन पास करे, एक ऐसी वहां से बात निकले जिससे कि बीजेपी कल को जाके दुनिया भर में ये कह सके कि जम्मू कश्मीर के लोग जो है 5 अगस्त 2019 के फैसले को कबूल करते हैं। उनकी कोशिश ये है कि कल को अगर आगा साहब पार्लियामेंट में ये कहे कि आप कश्मीर के लोग, जम्मू के लोग 5 अगस्त 2019 के फैसले के साथ नहीं है, तो कल को बीजेपी का एक मिनिस्टर उठ के खड़ा होकर कहेगा ना आगा साहब आप झूठ क्यों बोल रहे हो, ये जम्मू कश्मीर असेंबली की आवाज है। जम्मू कश्मीर असेंबली ने 370 को हटाने पे अपना मोहर लगाया है। आप ये बात मत करिए, आप झूठ बोल रहे हो। और हम उसके बाद कुछ बोल नहीं पाएंगे। हम वो लोग हैं जो कहते हैं ना अब हमारे जितने भी हकूक हमसे छीने गए हैं, इंशाल्लाह कहीं ना कहीं, कभी ना कभी तो हम इनको लड़ झगड़ के इनको वापस हासिल करके आपके हवाले करेंगे। लेकिन उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि इस इलेक्शन में हमारी आवाज जो है वो हमारी आवाज दब ना जाए, हमारे वोट तकसीम ना हो, हम कमजोर ना हो जाए। क्योंकि इससे पहले जब कभी हम तकसीम हुए हैं हमें उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। 2014 में जब इसी तरह इंतखाबात थे, ये कलम दवात वाले उस वक्त निकले, आज की तरह उस बार भी उनका एक ही नारा था। ना उस वक्त उन्होंने बिजली की बात की, न सड़क की बात की, न रोजगार की बात की, न महंगाई की बात की। सिर्फ ये कहा कि बीजेपी को रोकने के लिए पीडीपी को जितवाना जरूरी है।
اور کشمیر اور جموں کے لوگوں نے 28 سیٹیں اس وقت PDP کے حوالے کیے، لیکن 28 سیٹوں کو اللہ مغفرت کرے مفتی محمد سید صاحب کو، الیکشن کے فوراً بعد وہ 28 کی 28 سیٹیں جو ہے وہ BJP کی گود میں جا کے بیٹھ گئے۔ اس بار بھی ہمارے خلاف جو تنظیمیں الیکشن لڑ رہی ہیں ان میں سے ایک بھی ایسا نہیں ہے جو یہ کہتی ہے کہ الیکشن کے بعد ہم BJP کے ساتھ ہاتھ نہیں ملائیں گے۔ یہاں تک کہ جو آج آپ کو گیس سلنڈر دکھا کے الیکشن لڑنے کی کوشش کر رہا ہے، جو یہ کہتا ہے کہ جیل کی قربانی کو ہے ووٹ میں تبدیل کیا جانا چاہیے، جب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ الیکشن کے بعد آپ کیا کرو گے، وہ کہتا ہے الیکشن کے بعد میرے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں۔ مطلب یہ کہ آج اگر آپ آزاد امیدوار کو کامیاب کرتے ہو، اگر آپ قلم دوات کو کامیاب کرتے ہو، اگر آپ گیس سلنڈر، یہ فصل کٹائی کا دور ہے، اس وقت آپ اپنے کاموں میں بہت زیادہ لگے ہوئے ہو، اس لیے میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، لیکن یہ امید اور یہ گزارش ضرور کروں گا کہ 25 تاریخ کو آپ لوگ صبح سویرے نکل کے منہ ہاتھ دھو کے بسم اللہ کر کے پولنگ بوتھ میں جائیں، وہاں دوسرے نمبر کے بٹن کے سامنے حل کا نشان ہوگا، اس نشان کے ذریعے آپ نمائندہ وہ چنیے جو خلق کو دلی کی سازشوں کے خلاف، دلی کے دھوکوں کے خلاف اور جو ہمارے روز کے مسئلے ہیں، جیسے آغا صاحب نے اپنی تقریر میں نوجوانوں کے پلے گراؤنڈ کے حوالے سے بات کی، یہاں جو بجلی کا مسئلہ ہے، جو بجلی کے بلوں کا مسئلہ ہے، جہاں 2000 2500 سے کم بجلی کی بل ہمیں آتی نہیں ہے، یہاں جو گیس کا مسئلہ ہے، یہاں جو مہنگائی کا مسئلہ ہے، یہاں جو بے روزگار نوجوانوں کے روزگار کا مسئلہ ہے، یہاں جو بچوں کی تعلیم کا مسئلہ ہے، ہم نے اپنے منشور میں یہاں کے نوجوانوں سے وعدہ کیا ہے کہ ہماری حکومت آئے گی تو پہلے دنوں کے اندر انشاءاللہ ہم 1 لاکھ سے زیادہ سرکاری ملازم لگانے کا کام کریں گے۔ ہم نے اپنے منشور میں وعدہ کیا ہے کہ ہماری حکومت آئے گی تو انشاءاللہ ہم آپ کو 200 یونٹ مفت بجلی جو ہے فراہم کرنا شروع کریں گے۔ ہم نے اپنے منشور میں وعدہ کیا ہے کہ ہماری حکومت آئی تو ہم سال کے 12 سلنڈر گیس کے مفت آپ کو بانٹنا شروع کریں گے۔ ہم نے اپنے منشور میں وعدہ کیا ہے کہ جیل ہمارے جو نوجوان بھائی جموں کشمیر کے باہر جیلوں میں تڑپ رہے ہیں، انشاءاللہ ان کو واپس لا کے یہاں رہا کرنے کا کام شروع کریں گے۔ ہم نے اپنے منشور میں وعدہ کیا ہے کہ جموں کشمیر سے PSA کا قانون جو ہے ہم ہٹا کے دفع کر کے یہاں سے بھیج دیں گے تاکہ اس قانون کا کبھی دوبارہ سے استعمال نہ ہو۔ لیکن ان سب چیزوں کو ممکن بنانے کے لیے، ان سب چیزوں کو عمل میں لانے کے لیے آپ سے میری معتبانہ گزارش ہے کہ 25 تاریخ کو اپنی باقی ذمہ داریوں کو ایک طرف رکھ کے آپ 1 گھنٹہ نکال کے یہاں پولنگ بوتھ میں جائیں، دوسرا بٹن دبا کے حل کے نشان کو دبا کے مجھے کامیاب کر کے آغا روح اللہ صاحب کو، مجھے آغا یوسف صاحب کو، آغا محمود صاحب کو ہمیں موقع دے دیجئے تاکہ ہم آپ کی خدمت کریں اور آپ کے مطالبے حل کریں۔ یہی میری امید ہے، یہی میری